बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं आसिम नसीर और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल आसिम सीरीज। नाज़रीन, मेरे साथ मौजूद है मशहूर और मारूफ एस्ट्रोलॉजर न्यूमरोलॉजिस्ट डॉक्टर मोहम्मद अली साहब, जिनका व्हाट्सएप नंबर हमारी स्क्रीन पर मौजूद है। अगर आपको रब्ता करना है तो नीचे दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। इसके अलावा जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, क्या हाल है, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ। आप ठीक हैं आसिम साहब? अल्लाह ताला का बड़ा करम है डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, हमने जब भी आपके साथ व्लॉग किया है, आपने कहा है कि इमरान खान का ज़ायचा बड़ा मज़बूत है और उनके सितारे बड़े चमक रहे हैं। लेकिन हमने देखा कि बेशक शोहरत का तो उनका इसमें कोई सानी नहीं है, बेशक बहुत शोहरत उनको है, पूरे पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो सब उनकी शोहरत बड़ी ज़्यादा है। लेकिन टेक्निकली अगर बात की जाए लीगल साइड की, तो इस वक़्त वो काफ़ी मुश्किलात में घिरे नज़र आते हैं। 10 साल की उनको साइफ़र केस में सज़ा हो चुकी है, कैद बामुशक्कत हो चुकी है। अब आगे क्या देखते हैं आप, मंज़रनामा क्या बनेगा? जो हाई कोर्ट में ये केस अपील फ़ाइल कर रहे हैं, तो हो सकता है वहाँ से रिलीफ़ मिलने के इम्कानात हैं, लेकिन आपका इल्म क्या कहता है? अ, आसिम साहब, बात ये है कि एस्ट्रोलॉजी जो है ना वो समझने वाला काम है। ये हर एक के बस की बात नहीं है समझने की। ठीक है, हर एक की बर्दाश्त भी इतनी नहीं है। ये कुदरत का एक वो अदना सा निज़ाम है, एस्ट्रोलॉजी की जो अरेंजमेंट है कि जिसको समझने में भी टाइम लगता है और समझाने में भी टाइम लगता है। इसको देखना है हमने जिस वक़्त जो भी मामला चल रहा है, तो हमने इसको हिस्ट्री से देखना है और फिर हमने प्रेज़ेंट में आना है। फिर हमने कोशिश करनी है कि हम जो फ्यूचर में चीज़ें हो सकती हैं, जितनी वुसअत अल्लाह ने अता की है, उसके हिसाब से हम बात कर लें। सॉरी। तो जो व्यूअर्स मुझे देखते आ रहे हैं ना पिछले 1 डेढ़ साल से कंटिन्यूअसली, या वो व्यूअर्स जो जब मैं पाकिस्तान वापस आया हूँ 2017-18 में, तब से जो नेशनल टीवीज़ के ऊपर फ़ॉलो कर रहे हैं, देखते हैं, वो समझते हैं कि मैं किस तरीके से बात करता हूँ। बात ये है कि खान साहब का ज़ायचा वाक़ई मतलब एक मज़बूत तरीन ज़ायचा है। इस वक़्त जितने करंट पॉलिटिशियंस हैं, अगर मैं उनसे कंपेयर करता हूँ, तो मुझे कहने में कोई कबाहत नहीं है कि खान साहब का ज़ायचा मज़बूत तरीन है। अच्छा, अब उसकी जो इल्मी दलीलें हैं, वो मैं आपको, अगर आपके व्यूअर्स बोर ना हो, तो मैं शॉर्टली बता देता हूँ। बिल्कुल देखिए, बताएँ सर। उनका बाय बाय बर्थ जो मार्स है ना, ताकत का सैयारा, वो बहुत मज़बूत पोज़ीशन में बैठा हुआ है, ठीक है? उनका मरकरी बहुत अच्छी पोज़ीशन में बैठा हुआ है। इसके अलावा अगर आज के ज़ायचे को हम देखते हैं, तो 6th हाउस में जो सैटर्न है, इसका ट्रांज़िट का, वो भी बैठा हुआ है। वैसे भी बाय बर्थ उनके छठे घर में सैटर्न है। सैटर्न जो है कानून से भी रिलेट करता है, अवाम से भी रिलेट करता है, कारमा से भी रिलेट करता है। इसके अलावा जो जुपिटर है, वो एक बेहतर पोज़ीशन में है। इसके अलावा खान साहब का जो 9th हाउस है, अल्लाह की रहमत का घर, वो बेहतर हालात में बैठा हुआ है। अब इस वक़्त जो चीज़ें चल रही हैं, कुदरत जो कर रही है, उसको समझना ज़रूरी है। सज़ा अनाउंस हुई है। ये हमारे जो लोग हैं ना, हम लोग जो हैं, हम जज़्बाती तरीन लोग हैं। मैंने कल कुछ वीडियोज़ की, तो नीचे कमेंट्स आए कि जी आपने तो कहा था, कुछ नहीं होगा। अरे भाई, सज़ा होने का मतलब ये है कि वो बंदा, ये जी फांसी की सज़ा नहीं होगी। भई जब तक वो लटक नहीं जाएगा, कोई भी बंदा, खुदा ना खास्ता इमरान खान साहब नहीं, बिल्कुल भी। मैं मिसाल दे रहा हूँ। जब तक एग्ज़ीक्यूशन उसकी नहीं होती, तब तक तो वो सज़ा नहीं है ना। अनाउंस होना और होना, जैसे अल्ट्रासाउंड करवा लिया, डॉक्टर ने कह दिया जी बेटा हो रहा है, बेटी हो रही है। भई हुई तो नहीं। जब होगा या होगी तो फिर ही हम कहेंगे ना कि हाँ, हो गई। ठीक है? बिल्कुल। पहले ही आप मिठाइयाँ बाँट लें, पहले ही आप जनाब वो रंज मना लें या आप खुशी मना लें, हम लोग ऐसे हैं। अभी सिर्फ़ सज़ा अनाउंस हुई है, ठीक है? अच्छा जी, वो अब क्या होगा, क्योंकि आपको पता है कानून का एक अपना तरीक़ा-कार है। वो यहाँ से छोटे कोर्ट से जो है मतलब लोअर कोर्ट से जो है वो हुई है, अब वो ऊपर कोशिश करेंगे, उसके बाद वो ऊपर, फिर और ऊपर जाएँगे, ठीक है? इसमें जो ट्रांज़िट का पीरियड है नहस सैयारों का, वो निकल जाएगा।
اچھا اس کے بعد پھر یہ ہے کہ وہ اپریل مئی تک آپ کو نظر آئیں گے کہ وہ ہنس کھیل رہے ہیں. وہ تو پہلے ہی ہنس کھیل رہے ہیں. سزا ہوئی ہے تو آپ نے سنا ہی ہوگا, رپورٹ بالکل بھی ہوئی ہے چیز کے خان صاحب نے یا تو اسمائل دی ہے یا کیا لگایا ہلکا سا, یہ جو جی بھی کیا تو ٹھیک ہے نا, ہی از اوکے. اور یہ سمجھنا ضروری ہے, جوش جذبے میں ہیں لوگ بہت زیادہ, دیکھتے نہیں ہیں. اور کئی دفعہ نا ان چیزوں نے بھی خان صاحب کو جو ہے نا وہ خراب بھی کیا ہے. تھوڑا ہوش کے ناخن لے کے بات لوگوں کو کرنی چاہیے. لوگ پریشان ہیں, ارے یار آپ کیوں پریشان ہیں, ذائچہ ان کا ٹھیک ہے, جو عمران خان کے فالوورز ہیں تسلی والی بات ہے, انشاءاللہ ذائچے کے حساب سے وہ بالکل ٹھیک ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے ان کو. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب. اصل میں یہ اس ویلاگ کا خاص طور پہ مقصد بھی یہی ہے. ہم نے اس سے پہلے جو ویلاگ کیا تھا اس میں ایسی باتیں تھیں کہ خان صاحب کی سٹار پوزیشن بڑی مضبوط ہے, تو لوگوں نے نیچے کمنٹ کر کے ہمارا زندگی جو ہے وہ دوبھر کر کے رکھی تھی کہ آپ ایسی باتیں کر رہے ہیں, وہ تو 10 سال کی سزا ہو چکی ہے. تو ہم نے ان کو بہت جواب بھی دیے اس طرح کے کہ سزا ہونے سے سزا مطلب ایسا نہیں ہے کہ 10 سال ابھی خان صاحب جیل میں چلے گئے ہیں, اس پہ اپیل کا حق ہے. لیکن آپ نے بالکل درست فرمایا کہ جذباتی قوم ہے, تو بہت ضروری تھا کہ آپ اس کی ایک توجہ پیش کریں. اسی لیے دنیا بھر میں رسوا بھی ہیں, کوئی مانے یا نہ مانے. یہاں سے نکلتے ہیں عاصم صاحب, یہ سارے جوش جذبے جنون گالی گلوچ بدتمیزی کا طوفان یہیں پہ ہوتا ہے. یہاں سے 2.5 گھنٹے کی مسافت کے اوپر دبئی ہے, وہاں پہ ایک جو ہے نا شرطا وہ کہتا ہے یلا یلا, کہتے ہیں اوکے, سارے سیدھے ہو جاتے ہیں, سب تمیز تہذیب یافتہ بچے جو ہے نا وہ بن جاتے ہیں یہاں پہ. اچھا آپ یہ دیکھیے گا کہ جو کمنٹ سیکشن میں کمنٹس آتے ہیں بڑے قیمتی ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, ہمیں آئیڈیا ہوتا ہے کہ عاصم صاحب ان کو لکھنا آئے یا نہ آئے, سپیلنگ صحیح ہو یا نہ ہو, رائے دینا فرض سمجھتے ہیں, گالی نکالنا برے کمنٹس کرنا فرض سمجھتے ہیں. بھائی جو تعلیم کو معاملے اپنے تعلیمی معاملے کو نہیں صحیح سمجھ کر رہے تو بھائی وہ ایسٹرالوجی کو کیا سمجھیں گے. یہ چینل ایسٹرالوجی کا ان لوگوں کے لیے نہیں ہوتا کہ جو دیکھیں, چسکا لینے کا پروگرام بنائیں, نہ ملے میں ان کے مطلب کی بات نہ کروں یا ان کو سمجھ نہ آئے, یہ شوں کر کے گزر جائے اور وہ ہمیں برا بھلا کہیں, تو ایسٹرالوجی تو پھر سچ بولتی ہے نا. اور پھر عاصم صاحب بالکل میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں, دیکھیں اللہ رب العزت کا اپنا ایک نظام ہے, ٹھیک ہے, میں مثال دیتا ہوں آپ کو, بہت ساری مثالیں. دیکھیں حضرت موسیٰ علیہ السلام کی میں بات کرتا ہوں, ہم انسان جو ہے نا ہمارے لیے مثال قرآن پاک سے ہی آتی ہے, ٹھیک ہے. اللہ رب العزت اپنے بندوں کی باتیں بھی کرتا ہے, اپنے نبیوں کی باتیں بھی بتاتا ہے, اور ہمیں سمجھنے کے لیے دعوت دیتا ہے کہ سمجھو. دیکھیں موسیٰ علیہ السلام سے قتل ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, وہ شہر سے چلے جاتے ہیں. اب اولو العزم پیغمبر ہیں, کلیم اللہ ہیں, ان سے اللہ رب العزت کی کوئی ہوگی مرضی, ٹھیک ہے, کوئی سسٹم ہوگا, وہ چلے جاتے ہیں. پھر وہ دعا پڑھتے ہیں, رب انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر, اللہ تعالیٰ سے معافیاں بھی مانگتے ہیں, ٹھیک ہے. پھر اللہ کے جو برگزیدہ لوگ ہوتے ہیں ان پہ سختیاں بھی آتی ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام چلے جاتے ہیں, قید میں جاتے ہیں. اب یہ نہ کنیکٹ کریں کہ مجھے فتوے آنے شروع ہو جائیں, عمران خان کو تم نے اس سے ملا دیا. ارے بھائی مثال دے رہا ہوں, قرآن پاک جو ہے وہ ہمارے لیے زندگی کی بہترین مثال ہے. وہ جاتے بے ہیں شک. قید میں, ٹھیک ہے, قید میں چلے جاتے ہیں. پہلے ان کے بھائی ان کو کنویں میں دھکا دے دیتے ہیں, اس کے بعد وہ قید میں چلے جاتے ہیں. پھر وہ خواب دیکھتے ہیں, پھر ان کو بلایا جاتا ہے. اس کے بعد پھر وہ حاکم وقت بھی بنتے ہیں, مصر کے حاکم بھی بنتے ہیں. تو یہ ایک طریقہ ہے. سورہ کہف کے اندر حضرت خضر علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے. خضر علیہ السلام ان سے کہتے ہیں بولنا نہیں, آپ نے بات نہیں کرنی ہے, آپ نے دیکھنا ہے. پہلے تو وہ ان کو لے کے جانے پہ تیار نہیں ہوتے, جب وہ چلتے ہیں تو کہتے ہیں کہ جی آپ نے پوچھنا نہیں, اللہ تعالیٰ کی کیا مرضی ہے اس کو دیکھنا ہے. ایسٹرالوجی نا ایک چھوٹا سا پرزہ ہے ہمارے پاک مالک کی عظیم الشان قدرت کو ڈپکٹ کرنے کا, اس کو سمجھنا ضروری ہے. عمران خان کا جو ذائچہ ہے وہ سٹرونگ ہے, نہ سٹرونگ ہو تو وہ میرا کوئی رشتہ دار ہے بھائی عمران خان, کہ میں اس کے ذائچے کو خوب اچھا بنا کے پیش کروں گا, مجھے کیا لینا دینا اس سے. جو ایسٹرالوجی کہہ رہی ہے, I have to say this. بالکل ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, آپ نے بہت ہی زبردست اور مفید معلومات دی ہے, اور ہمیں امید ہے کہ ہمارے دیکھنے والوں کو
काफ़ी तसल्ली हो गई होगी और नीचे कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ कि डॉक्टर साहब की जो जितनी भी इल्म की रोशनी में उन्होंने तावीलें पेश की और तौजीहात दी, उनसे आप कितने मुतमईन नज़र आते हैं। डॉक्टर साहब हमें वक़्त देने का बहुत-बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, यहाँ हमारे व्लॉग का वक़्त ख़त्म हुआ। मुझे और डॉक्टर मोहम्मद अली साहब को दें इजाज़त। आखिर में हमारा वही पैगाम है, मुस्कुराएँ, प्यार बाँटें और अपने आस-पास के लोगों का ख़्याल रखें। खुदा हाफ़िज़।